জগপথে আনন্দ বেদনায় মিলন বিরহ সংগ্রামে। ये बंगाली, ये सिंधी, पंजाबी और पठान एक हुए हैं सारे, इनका मुल्क है पाकिस्तान। आदाब। शेख मुजीबुर रहमान मुत्तहदा पाकिस्तान के मशरकी बाजू के अहम तरीन रहनुमा शुमार किए जाते थे। शेख मुजीबुर रहमान 17 मार्च 1920 को ज़िला फरीदपुर में पैदा हुए। 1943 से 47 तक वो कुल हिंद मुस्लिम लीग की कौंसिल के रुकन रहे। 1946 में बंगाल असेंबली के रुकन मुंतखब हुए। पाकिस्तान बनने के बाद उन्होंने उर्दू की मुखालफत की और ख़ुद को पहले बंगला और फिर मुस्लिम कौमियत का तासुर देकर ख़ुद को नस्लन बंगाली ज़ाहिर किया। हुसैन शहीद सरवर्दी 8 सितंबर 1928 को मगरबी बंगाल में पैदा हुए। उन्होंने 1950 में ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी। इस जमात को बनाने में मुकम्मल बंगाली कौम परस्त रहनुमा अब्दुल हमीद खान भाषानी भी शामिल थे, जिन्होंने बांग्लादेश की आज़ादी और पाकिस्तान की तकसीम के लिए कलीदी किरदार अदा किया। बाद में शेख मुजीबुर रहमान ने इस जमात में शमूलियत इख्तियार की और फिर जमात के नाम से पाकिस्तान और मुस्लिम का लफ्ज़ हज़फ करके अवामी लीग बना दिया। हुसैन शहीद सरवर्दी सोशलिस्ट अवामी लीग के वो वज़ीर आज़म थे जिन्होंने पंडित जवाहरलाल नेहरू का नाम लेकर कहा कि पाकिस्तान में अलहदगी पसंद की तहरीकों की पुष्ट पनाही बंद कर दो, और कहा कि नेहरू तकसीम हिंद और नज़रिया पाकिस्तान को रोल बैक करने की कोशिश से बाज आ जाएं। एक दिन शेख मुजीब ने हुसैन शहीद सरवर्दी से पूछा कि क्या मशरकी बंगाल आज़ाद मुल्क बन जाएगा। हुसैन शहीद सरवर्दी ने कहा कि ऐसा सोचना भी नहीं, ये मुल्क बड़ी मेहनत और नज़रिए के साथ बनाया गया है। शेख मुजीबुर रहमान के हवाले से मफरूज़ात बहुत से पाए जाते हैं। अक्सर लोगों का ख्याल है कि वो शुरू से ही अलहदगी का जहन रखते थे, ऐसे बयानात भी देते थे। फिर अपनी ही तकरीरों में एक तरफ तो वो अलहदगी का जहन बंगालियों का पुख्ता करते हैं, तो उसी वक्त दूसरी तरफ वो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगा देते थे। वो इस्लाम को रियासती अमूर से दूर रखने की बात करते थे, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग के बंगाली रहनुमाओं को भी पसंद नहीं आती थी। मशरकी पाकिस्तान में माशरती, सकाफती और मौशी हालात बिगड़ गए थे। 3 अजीम बंगाली मुस्लिम पाकिस्तानी कौम परस्त रहनुमाओं के इंतकाल के बाद मशरकी पाकिस्तान की भाग दौड़ और कौम परस्तों के हाथ आई तो अलहदगी पसंद मजबूत हुए। 24 साला मुल्क जो अभी अपने पैरों पर खड़ा ना हुआ था, 1000 मील दूर मगरिबी बाजू से और दूर होता चला गया। मुजीब अब मजबूत होते जा रहे थे। फरवरी 1966 में उन्होंने पहली मर्तबा कौमी कॉन्फ्रेंस लाहौर में 6 नकात पेश किए, जिसे बहुत पजीराई मिली। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक ये नकात दुरुस्त हैं, लेकिन इनके कुछ नुक्तों से अलहदगी की बू आ रही थी, जिसमें बातचीत जारी रही। मशरकी बंगाल के लोग मादरे मिल्लत फातिमा जिना की हार के बाद ये समझ रहे थे कि जिस मुल्क में बानियान की इज्जत नहीं, वो मुल्क कैसे आगे चलेगा। लेकिन अभी तक अलहदगी की मुल्क गिर तहरीक का कोई वजूद नहीं था। 1966 में 6 नकात के बाद 1967 में अगरतला साजिश के सामने आया, जिसमें गुमान किया गया कि मशरकी पाकिस्तान ने अलहदगी के लिए भारत से राब्ता बढ़ाया है। जनवरी 1968 में मुजीब को भी नामजद किया गया, जो पहले ही 6 नकात की वजह से जेल में थे। अयूब, जो अपनी हुकूमत को मजबूत करना चाहते थे, और उनके दस्त रास्त भुट्टो ही हालात को दाएं बाएं कर रहे थे। बंगला बचाओ तहरीक के साथ साथ अगरतला साजिश और 6 नकात ने बंगालियों के कौम परस्ताना जज्बात को मज़ीद मजबूत किया, और मुजीब ने जल्द ही बंगालियों के दोस्त का लक़ब हासिल किया। बंगाली कौम नाज़िमुद्दीन, फजल हक और सहरवर्दी के साथ नाइंसाफ़ी और फातिमा जिना की हार पर बहुत दिल बर्दाश्त थे।
لیکن پھر بھی یہ نہ سمجھ سکیں کہ ناانصافیاں صرف مشرقی پاکستان کے ساتھ نہیں ہو رہی بلکہ یہ مغربی پاکستان کے مظلوم دیگر خطوں کے ساتھ بھی ہو رہی ہے، اور ایک ملک بن کر ہی ان ناانصافیوں سے جان چھڑایا جا سکتا ہے۔ پر ایسا اس لیے نہیں ہوا کہ مشرقی پاکستان میں کوئی پاکستانی قوم پرست نہ بچا، اور بنگالی قوم پرستوں اور علیحدگی پسندوں میں اضافہ ہوتا گیا۔ بہرکیف عوام کا مطالبہ بڑھا، اور ایسے میں ایوب خان نے اپنی گرتی حکومت بچانے کے لیے اور ترقی کے حوالے سے ایک کانفرنس بلوائی۔ شیخ مجیب الرحمن نے تمام کیس ختم کرنے کا مطالبہ کیا، یحییٰ نے بھی ایوب کا ساتھ چھوڑ دیا۔ ایسے حالات میں عوامی مطالبات مجیب کے حق میں آنے لگے، اور سیاستدانوں کے کہنے میں مجیب کے اوپر سے کیس کو ختم کر دیا گیا۔ اب مجیب مکمل خود اعتماد ہو گیا تھا۔ یحییٰ کی حکومت آئی، 1970 کے انتخابات کا اعلان ہوا۔ بھارت تمام معاملات کو باریک بینی کے ساتھ مشاہدہ کر رہا تھا اور علیحدگی کے لیے بنگال میں حالات خراب کر رہا تھا۔ ایسے میں مقامی بااثر ہندو بنگالی جو معیشت اور تعلیم میں بنگال میں اہم کردار ادا کر رہے تھے نے بھی جلتی پر تیل کا کام کیا۔ 1970 میں مشرقی پاکستان میں سیلاب آیا اور پورے ملک میں انتخابات ملتوی کروانے کا فیصلہ ہوا۔ مجیب نے سیلاب پر سیاست کی اور کہا کہ سیلاب کے آنے سے انتخابات کیوں روکے جائیں؟ انتخابات ہوں گے، اور اگر نہ ہوئے تو بہت سی مشکلات سامنے آئیں گی۔ فی الحال انتخابات ہوئے، سیلاب کی تباہ کاریوں پر مشرقی بنگال میں سیاست ہوئی، اور اس طرح بنگالی بانیان پاکستان، بنگالی زبان، بنگالی معیشت، 6 نکات، اگرتلہ اور پھر بھولا سیلاب کا جواز بنا کر مجیب نے انتخابات جیت لیے۔ اس طرح سے حالات مزید خراب ہوتے چلے گئے۔ یہاں پر ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا مشرقی پاکستان میں صرف عوامی لیگ ہی انتخابات لڑ رہی تھی اور مغربی پاکستان میں پیپلز پارٹی؟ تو ایسا نہیں تھا۔ مشرقی پاکستان میں جماعت اسلامی اور دیگر جماعتیں بھی انتخابات میں حصہ لے رہی تھیں، لیکن ان کو انتخابات کے دوران تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ چونکہ وہ جماعت مکمل طور سے نظریہ پاکستان اور پاکستان حمایتی جماعتیں تھیں، اس تشدد سے عوام کے دل میں خوف پیدا ہوا اور ووٹ صرف عوامی لیگ کو پڑا۔ ادھر مغربی پاکستان میں دیگر علاقائی جماعتوں نے بھی حصہ لیا تھا، لیکن سب سے زیادہ ووٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو پڑے، لیکن جیت عوامی لیگ کی ہوئی، اور وہ وزیر اعظم بننے کو مکمل طریقے سے تیار تھے۔ یحییٰ کی خواہش تھی کہ دونوں بازوؤں پر مشتمل حکومت بنائی جائے۔ یہ بھی طے ہو گیا تھا کہ وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو کو ہی بنایا جائے گا، لیکن پھر تمام معاملات ادھر ادھر ہونا شروع ہو گئے۔ مجیب اور بھٹو کی طرف سے الٹے سیدھے بیانات آنا شروع ہوئے۔ یحییٰ خان اپنی حکومت کا کام بتاتے رہیں اور اپنی تمام وفاداریاں اور ذمہ داریاں گنواتے رہیں۔ حکومت کو یوں دونوں کو سنبھالنا بھی مشکل ہوتا چلا جا رہا تھا۔ 1968 سے ہی مشرقی پاکستان میں بغاوت ملک توڑنے کی طرف بڑھ چکی تھی۔ 1970 کے انتخابات کے بعد بگڑتے ہوئے حالات نے ملک کو خانہ جنگی کی طرف دھکیل دیا، اور یوں قوم پرست تعصبی بنگالیوں کی تنظیم مکتی باہنی اور بھارتی فوج، پاکستان فوج اور رضاکاروں کے درمیان جنگ کا آغاز ہوا۔ بھارت مکتی باہنی کے ذریعے پہلے ہی مشرقی پاکستان کو کھوکھلا کر چکا تھا۔ وقت آنے پر اس نے بھرپور جنگ کا آغاز کیا، اور مغربی پاکستان نے بھارت کے خلاف جنگ چھیڑ دی۔ جنگ میں قتل و غارت اور لوٹ مار لازمی ہوتی ہے۔ ایسے میں مکتی باہنی نے غیر بنگالیوں اور بہاریوں کو چن چن کر مارے، ان کی عورتوں کو بھی نہ بخشا گیا۔ اسی طرح مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن گیا۔ بنگالیوں کی طرف سے بھی مغربی پاکستانیوں کے خلاف لوٹ مار، ان کی عورتوں کو نہ بخشنے کے الزامات بھی بیان کیے گئے۔ شیخ مجیب کو رہا کرتے وقت
भुट्टो ने कन्फेडरेशन की पेशकश भी की थी, लेकिन मुजीब ने इनकार कर दिया था। शेख मुजीब की डायरी में ये बात भी मिली कि बांग्लादेश बनाने का उसका 30 साला ख्वाब पूरा हुआ। यूं कायदे आज़म का मुल्क नाअहल हुक्मरानों और मुफाद परस्त सियासतदानों और अवाम का मुल्क और उसके नज़रियात से दूर रहने की वजह से टूट गया, जो आज तक मुहिब वतन पाकिस्तानियों के लिए तकलीफ दह बात है। उम्मीद है आपको मशरिक़ी पाकिस्तान की तारीख़ हमारी ज़बानी समझ आई होगी। अगर आप हमारी आरा से इत्तफ़ाक़ करते हैं या नहीं करते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर करें, लाइक करें और हमारी डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ें। वीडियो को मुकम्मल देखने में हम आपके शुक्रगुज़ार हैं।